बंदा भी गलत काम करता है, सोशल मीडिया पर किसी की बेइज्जती करता है, उसका रोकना, ये मैं समझता हूँ कि ये चौधरी अखलाक साहब, ये उनकी जो हाई लेवल टीम, ये उनकी नाकामी की सबसे बड़ी वजह है। दूसरी सबसे बड़ी वजह उनकी ये है कि उनके पास कोई जमात ही नहीं है, वो एक लोटा ग्रुप को साथ लेकर चल रहे हैं। तो आप लोटू का पाकिस्तान में हाल देख लिया कि क्या शुरू हुआ है, ये इधर भी इंशाल्लाह वही कोई किसी की चाहिए होगी पुष्ट बनाई इस तरह के, कोई हम माशरे के शरीफ लोग हैं और यही वजह थी, हमें इज्जत नहीं मिल रही थी। इस वक्त हमारे पास बेहतरीन ऑप्शन जो था हाजी रशीद साहब थे और इदरीस हयात साहब थे, राजा नसीर साहब थे, और इस वजह से हम इनके साथ आए। नकदा किस्म के मामलात के पीछे छुपना चाहते हैं, बड़ी बड़ी बातें करके वो अपनी कर्जदारी शो करना चाहते हैं, लेकिन है कुछ नहीं है। 0 + 0 = अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपन न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान इमनाज़ खान। में इस वक्त मौजूद हो आज़ाद कश्मीर के ज़िला कोटली की तहसील सेंसा में, और वहाँ की यूनियन काउंसिल है सिर मंडी। कुछ लोग मुख्तलिफ जमातों को छोड़कर आज मुस्लिम लीग नून के जो गुलदस्ता है उसमें शामिल हुए हैं। राजा नसीर साहब की क़यादत में मेरे साथ लेफ़्ट एंड पे आजी साहब मौजूद हैं, इनसे जानेंगे आज शामिल होने वाले जो लोग हैं वो किस पार्टी के थे और जो शामिल हुए हैं उनके मुतालबात क्या थे, और इस वक्त जो वज़ीर हुकूमत है यहाँ के चौधरी अखलाक साहब, उन्होंने क्या काम किए। आजी साहब, यहाँ पे आज आपकी क़यादत में प्रोग्राम हुआ सर, क्यों लोग जमातों को छोड़ रहे हैं? इस वक्त हुकूमत भी है, हुकूमत को तो कोई नहीं छोड़ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ ओपन न्यूज़ का, कि माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जिस तरह कवरेज कर रहे हैं, जितने भी प्रोग्राम हो रहे हैं मुल्क की सतह पर या हमारी लोकल सतह पर। जो लोग शामिल हो रहे हैं, जो आपका सवाल है उसके ऊपर मैं ये कहूँगा कि ये जो बेसिकली जो MLA और वज़ीर होता है उसका काम होता है लोगों के काम करना। जब MLA बन जाता है तो उसका काम होता है कि वो MLA सब लोगों का होता है, किसी एक ख़ास तबके का नहीं होता, सिर्फ वोट देने वालों का नहीं होता। यहाँ पर ये देखा गया है कि जिन्होंने वोट दिए हैं उनके साथ भी ज़्यादतियाँ। ये जो जगह है जिस पर हमारा प्रोग्राम है, ये तकरीबन 150-200 गज़ है मेन रोड से, लेकिन यहाँ पर देखते हैं आपके सड़क की हालत आपने देखी होगी कि कैसी है। इन लोगों को न सिर्फ के कोई सहूलियात से महरूम रखा गया, बल्कि इनके ऊपर डिफरेंट किस्म के पर्चे कटवाए गए, और जब इनके ऊपर जुल्म से सितम हुआ, ज़्यादतियाँ हुई, तो इनको पर्चा देने से भी रुकवाया गया। थाने में इनका होल्ड था और SHO वगैरह को इनको मना किया गया कि इनके पर्चे भी नहीं काट रहे। इनके साथ इतनी ज़्यादतियाँ की गई हैं। ये जो ज़्यादतियाँ हैं ये एक किस कर की बात नहीं है, ये पूरे हल्के में चल रहा है, और इसीलिए लोग जो है ना वो जोक दर जोक ये हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। कई लोग ऐसे हैं जो शामिल होना चाह रहे थे, उनके घरों में जाकर ये लेट गए और रोना रवास पटास शुरू कर दिया। तो ये रवास पटास ज़्यादा नहीं चलेगा इंशाल्लाह। आने वाले टाइम में ये जो आ रहा है ना, सैलाब जो आ रहा है ना, ये इनसे रुकेगा नहीं इंशाल्लाह। हमारी जो जमात है वो काम करती है और किरदार के साथ और इज़्ज़त के साथ हम लोग चलने वाले करता है। सोशल मीडिया पर किसी की बेइज्जती करता है, उसका रोकना, ये मैं समझता हूँ कि ये चौधरी अखलाक साहब, ये उनकी जो हाई लेवल टीम है, ये उनकी नाकामी की सबसे बड़ी वजह है। और दूसरी सबसे बड़ी वजह उनकी ये है कि उनके पास कोई जमात ही नहीं है, वो एक लोटा ग्रुप को साथ लेकर चल रहे हैं। तो आप लोटू का पाकिस्तान में हाल देख लिया कि क्या शुरू हुआ है, वो इधर भी इंशाल्लाह वही ऐसा ही होगा। और लोग बहुत आजकल बहुत होशियार हो गए हैं, बहुत समझदार हैं। ये जो कह रहे हैं कि 5% ढूंगी में है और 10%, ये अपनी जो है ना पिक्चर, अपनी तस्वीर दिखा रहे हैं, क्योंकि इलेक्शन में लोटू के साथ 5-10% ही वाक़या रह जाए। इसके ऊपर इदरीस साहब क्या कहना चाहते हैं सर? आज यहाँ पे बहुत सारे लोग आपके साथ शामिल भी हुए, इलेक्शन बहुत दूर हैं, हुकूमत के साथ लोग नहीं छोड़ते, चूँकि जब इक़्तिदार ख़त्म होता है तो लोग बदलते हैं, क्या वजह है? राजा नसीर साहब के साथ लोग जोक दर जोक आ रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ न्यूज़ वालों का, आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए। जिस तरह हाजी साहब ने कहा है कि यहाँ ये यूनियन कौंसिल बेसिकली ये जो मिनिस्टर है हमारा सिटिंग उसकी है, उसकी ज़ाती यूनियन कौंसिल है, लेकिन जो जुल्म और जबर उन्होंने यहाँ पर शुरू किया हुआ है, झूठे पर्चे लोगों के ख़िलाफ़, ज़्यादती एक आदमी को औरतों समेत, वो सरकारी मुलाजमा बेचारा, इनका सका मामू है, वो जा रहे थे, उन्होंने रास्ता रोका, उन पर तशद्दुद किया, औरतों पर तशद्दुद किया। जब वो थाने में गए तो थाने में पर्चा नहीं होने दे रहे थे, हालांकि इन्होंने भी वोट उनको ही दिए थे। फिर बड़ी मुश्किल से उन्होंने अपना जो सरकारी असर सूग इस्तेमाल किया अपनी मुलाजमत के हवाले से, तमाम सरकारी जो उनकी तंजीमें उनके पीछे खड़ी हुई, तो उसके बाद वो पर्चा हुआ। इसी तरह 2-3 पहले वो हमारा अजीज़ आदिल जैदी, इंतहाई अच्छा आदमी, उसने वो शरीफ आदमी, उसने वहाँ पे ग्रिड स्टेशन पे जो निशानदेही की, सेक्रेटरी साहब वहाँ पे आए और उन्होंने उसको अप्रिशिएट किया, उन्होंने उसको अपना नंबर दिया कि आपने सही निशानदेही की है। अगर उसका काम निशानदेही सही थी तो फिर मिनिस्टर का क्या, कोई भी आदमी अपने घर से खाता है। नहीं, हम देख रहे हैं कि बार बार वहाँ पे ब्लॉक लग रहे हैं, बार बार वज़ीर आज़म चेंज होते हैं, वहाँ पे इनोग्रेशन बुलाई जाती है। ये कब बनेगा आपका ग्रिड स्टेशन?
یہ بیسیکلی گریڈ اسٹیشن جو معاملہ ہے، میں پہلے یہ دوسری بات مکمل کروں پھر میں گریڈ اسٹیشن پہ آتا ہوں. تو ابھی لوگ یہ دیکھ رہے ہیں، تو لوگوں کو جو انہوں نے تنگ کیا ہوا ہے، یہاں پہ کوئی ترقیاتی کام نہیں، یہ بے شمار جگہوں پہ وہی لوگ جو راجہ نصیر کے ساتھ تھے ابھی وہاں پہ فرنٹ لائن پہ ہو گئے، تو وہ وہاں پہ اپنی انہوں نے ایک سیاست چمکائی ہوئی ہے. تو ہر جگہ لوگوں کا رستہ روک رہے ہیں، اور انشاءاللہ عزیز جس طرح حاجی صاحب نے کہا کہ یہاں پہ بہت سارے لوگ تیار ہیں، لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، لیٹ جاتے ہیں، اعلان نہ کریں، لیکن یہ رکنے والے لوگ نہیں ہیں. اس یونین کونسل میں انشاءاللہ ان کا برا شروع ہوگا، پورے حلقے میں انشاءاللہ یہ واحد سیٹ ہوگی جو وہاں پہ ریکارڈ برتری ہوگی. تو جہاں پہ گریڈ اسٹیشن کی بات کی ہے، گریڈ اسٹیشن کے حوالے سے طاہر بسمل صاحب یہ اس بارے میں زیادہ انوالو ہیں، یہ پوری آپ کو تفصیل سے بات بتائیں گے. تو رہی بات، میں یہاں پہ ضروری سمجھتا ہوں ایل او سی کے حوالے سے بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں. جو جارحیت بھارت نے کی اور جس طرح کا جواب ہماری افواج نے دیا، ہم اس کو سلام پیش کرتے ہیں، اور ہم اپنی افواج کے ساتھ بحیثیت کشمیری ان کی پشت پہ کھڑے ہیں، سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ان کے ساتھ کھڑے ہیں. پاک فوج زندہ باد. ہمارے کہ وہ ہمیں امپاور کرتے، کبھی کوئی تھانہ کچہری کا کام پڑتا تو ہم ان کو ریکویسٹ کرتے سر ہمارا یہ کام ہے ہو جائے، تو ہمیں وہاں پہ بھیج دیا جاتا، کہا جاتا آپ کال کرنا، اور وہاں جا کے ہم کال کر کے ایک دن ایسا ہوا کہ میں تھانے میں موجود ہوں، میری ایک چھوٹی سی اپلیکیشن ہے اور پولیس ملازم وہاں پہ موجود ہے، اور اس نے مجھے کہا کہ میں نہیں لیتا. میں نے دوسرے دن کال کی اتھرائز بندہ جو تھا جس سے ہمیں ایکسپیکٹیشن تھی یہ بندہ ہمارے بیک بون ہے اور یہ ہمیں سپورٹ کرے گا. تو صبح 10 سے لے کے 3 بجے تک اس بندے نے میری کال کو اگنور کیا، اٹھائی نہیں، یا کوئی ڈرائیور یا اس طرح سے میری کال کو ڈی گریڈ کیا گیا. یہ بھی سلسلہ چلتا رہا. ہم نے اپنے جو طریقہ کار یہاں ہمارے ملک میں چل رہا ہے اسی کے تحت وہ چیزیں فیس کی. ابھی گزشتہ دنوں یہ ہوا کہ ایک ایسا بندہ جس کو ہم نے بطور پارٹی امپاور کیا، اس بندے کے بدتمیز بیٹو نے، میرے ضعیف العمر ماموں ہیں، ان پر بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی اتھینٹک ریزن کے ان پر اٹیک کیا. اور وہ ایک عزت دار بندے ہیں، اور اگر وہ ضعیف العمر ہیں ان کا اگر یہ لوگ خیال نہیں کر سکتے، ان کا لحاظ نہیں ہے، تو ہمیں نہ ایسی پارٹی کے ساتھ رہنا ہے، نہ ایسی قیادت کے ساتھ رہنا ہے جہاں پہ میرے بڑوں کی عزت نہیں ہے. ہمیں آج تک نہ کوئی ٹوٹی ملی ہے، نہ نلکا ملا ہے، نہ کوئی سڑک ملی ہے، نہ کوئی روڈ ملی ہے، نہ کوئی جاب ملی ہے، نہ ہم نے کبھی اس کے لیے ڈیمانڈ کیا ہے. تو یہ ساری چیزیں جب نہیں ہیں، سیاست میں امپاورمنٹ کے لیے آتے ہیں یا کچھ مفادات کے لیے آتے ہیں. جب ہمیں مفادات بھی نہیں مل رہے، ہماری فیملی کو ڈیگریڈ کیا جا رہا ہے، ہمیں انڈر پریشر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمارے اوپر اپنا اثر و رسوخ جمانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ہم جینے کی جو ہے ایک مکمل حیثیت بھی رکھتے ہیں اور آزاد سٹیزن بھی ہیں. اس کے علاوہ ہم خدا نہ خواستہ کوئی نہ ڈرگ سپلائی کرنے والے ہیں، نہ ایلیگل کاروبار کرنے والے ہیں، نہ ہمارا کوئی اس طرح کے غیر قانونی ایکٹیویٹی ہے جس کی وجہ سے ہمیں کوئی کسی کی چاہیے ہوگی پشت بنائی، اس طرح کا کوئی نہیں. ہم معاشرے کے شریف لوگ ہیں اور یہی وجہ تھی، ہمیں عزت نہیں مل رہی تھی. اس وقت ہمارے پاس بہترین آپشن جو تھا حاجی رشید صاحب تھے اور ادریس حیات صاحب سے راجہ نصیر صاحب تھے. وہ یہ کہتے ہیں ہم نے بنایا ہے وہ فائل. میں نے راجہ نصیر صاحب کو یہ کہا کہ یہ جی وہ آپ لے آئیں. میرے دفتر میں وہ 1 مہینہ پڑی رہی. میں نے ایک دفعہ اس سے پہلے بھی پریس کانفرنس کی اور میں نے لوگوں کو کہا کہ یہ وہ فائل پڑی ہے، اس کے یہ سارے پیج ہیں، کوئی دیکھنا چاہتا ہے میں اس کو دکھا سکتا ہوں، اور وہ منظور شدہ. میں جھوٹ بول سکتا ہوں، وہ فائل جھوٹ نہیں بول سکتی ہے. تو یہ اب لوگوں کو وہ بیوقوف بنانے والی باتیں ہیں کہ یہ میں نے کیا، وہ کیا، فلان کیا. بدل گریڈ اسٹیشن بننا چاہیے، اس میں میری بھی ضرورت ہے، آپ کی ضرورت ہے، سب لوگوں کی ضرورت ہے. بھلائی ہماری اسی میں ہے. لیکن ایک مقام میں افسوس یہ ہے کہ منسٹر صاحب چونکہ ناکام ہو گئے ہیں، نائل ثابت ہوئے ہیں، اور وہ یہ اپنا داغ اور جو دبا ہے وہ ایسے نقدہ قسم کے معاملات کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں. بڑی بڑی باتیں کر کے وہ اپنی کارگزاری شو کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہے کچھ نہیں ہے. 0 + 0 = 0.